इस्तकबाल है नाजरीन आप सभी का और मुशायरा मीडिया में मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक नज़म। इससे पहले सुना दूं, दुकानों पर नाम लिखने के फैसले पर जमीयत उलमा हिंद का बड़ा बयान। कहा, मुसलमानों को दोयम दर्जे की हैसियत से देख रहे हैं योगी सरकार। आइए दोस्तों सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। सुनाने के लिए एक अलग तरह के माहौल की जरूरत है। यहाँ सारे साथी खड़े हो गए हैं चुप। मैं तो इतना कह रहा हूँ कि मोहब्बत भाईचारे के दीवाने दिन ही लौटा दो, वो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लौटा दो। ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हो, हमें ऐसा करो साहिब पुराने दिन ही लौटा दो, हमें ऐसा करो साहिब पुराने दिन ही लौटा दो। और आखिर में आपको एक नई नज़्म सुना करके आपसे विदा लूंगा। करो, जमहूरियत में हर चीज का जवाब वोट से दिया जाता है, बोल कर नहीं दिया जाता, चीख चिल्ला के नहीं दिया जाता, वोट से दिया जाता है। तो अगर कभी कहीं आपके जज्बात को ठेस पहुंची है तो उसका जवाब वोट से दो। घरों से बाहर निकलो, जाओ ईवीएम की कतारों में खड़े हो और सोचो कि इस सरकार ने 10 साल में आपको महंगाई दी है, नोटबंदी दी है, भ्रष्टाचार दिया है, नफरत दी है। आप नारा लगाओ कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है। भारत का इमरान आपके बीच में खड़ा होकर के आपसे कह रहा है, वक्त बहुत कम है, कोड ऑफ कंडक्ट है, 7-8 मिनट और बाकी है। मैं इतनी देर आपसे गुजारिश कर रहा हूं, ये कह रहा हूं। हाँ, मैं देख रहा हूं, घड़ी मेरे पास भी है। मैं तो वक्त का बड़ा पाबंद हूं, वक्त का बड़ा पाबंद हूं। रात तो वक्त की पाबंद है, ढल जाएगी, देखना यह है चिरागों का सफर कितना है। हम जल रहे हैं। फलस्तीन सुनना है? हाँ, मैं सुना दूंगा यार। मैं सोच रहा हूं ना, देखो वो नज्म जो है फलस्तीन की नज्म, एक वादा करता हूं, आप 26 तारीख को अपना एक वोट कांग्रेस पार्टी को दो। मैं वादा करता हूं कि 4 जून को रिजल्ट आएगा। आपकी दुआ रही तो दिल्ली की गद्दी पर हमारा प्राइम मिनिस्टर बैठेगा और मैं इसी देगलूर नाका पे उस मोहब्बत का कर्ज चुकाने के लिए आऊंगा और जितनी देर कहोगे उतनी देर शायरी सुनाऊंगा। ये मैं आपसे वादा कर रहा हूं। मैं उसका सिर्फ एक बंद सुना देता हूं। लपे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, सुन ले तू आज ये फरियाद खुदाया मेरी। लपे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। वो नज़्म सुनाने के लिए एक अलग तरह के माहौल की जरूरत है। यहाँ सारे साथी खड़े हो गए हैं चुप। मैं तो इतना कह रहा हूं कि मोहब्बत भाईचारे के दीवाने दिन ही लौटा दो, वो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लौटा दो। ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हो, हमें ऐसा करो साहिब पुराने दिन ही लौटा दो, हमें ऐसा करो साहिब पुराने दिन ही लौटा दो। आइए दोस्तों नज़म सुनने के बाद आसार क़यामत और फितना दज्जाल किताब से कुछ बातें सुनते हैं। ये किताब क्यों लिखी गई, क़ुर्ब क़यामत में क्या कुछ होगा, इस सवाल के जवाब के लिए बहुत सी किताबें लिखी और पढ़ी जा रही हैं और मुमकिन है बड़ी निशानियों, ज़ुहूर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, खुरूज दज्जाल और नुज़ूल सैयदना
حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک یہ سلسلہ تحریر جاری ہے۔ آج جب ہم اسلامی کتب خانوں کی خوبصورت الماریوں یا لائبریریوں کے ایوانوں میں مطالعاتی دورہ کرتے ہیں تو ہمیں کتب بینی اور اپنے گرد پیش کے حالات کو سامنے رکھنے کے بعد یوں لگتا ہے کہ دجال آ چکا ہے، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام بھی آنے والے ہیں۔ کچھ لوگ پورے شد و مد کے ساتھ احادیث دجال کو غیر معتبر قرار دینے کی سعی حاصل میں مصروف ہیں، تو کچھ اس کے تمام تر خد و خال کتاب و سنت سے واضح کر کے امت کو اس کے فتنوں سے بچا رہے ہیں، اور کچھ سرے سے اس کے وجود کے ہی منکر ہیں، اور امید ہے وہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو بھی معاف کرنے کے موڈ میں نہیں رہیں۔ کوئی کہہ رہا ہے ان کی قبر کشمیر میں ہے، کوئی کہیں اور، کوئی جعفرائی نقشے اٹھائے پھر رہا ہے کہ قبر یہاں ہے، اور اس تحقیق کی آڑ میں وہ نزول عیسیٰ کے متعلق لوگوں کا عقیدہ متنزل کر رہا ہے۔ انہی دجالی فتنوں کی طرف توجہ دلائی جاتی ہے تو وہ راویوں کی چھان پھٹک کے تحقیقی کام کو قوم کے سامنے لے آتے ہیں اور ان سب حشر سامانیوں کو ایک حادثہ قرار دیتے ہیں۔ ادھر قرآن کریم کی آیات پڑھ کر وہ تشریحات کی جا رہی ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کا کوئی تصور ہی نہ رہے۔ یہ سب کچھ سلف صالحین سے بے اعتنائی کی وجہ سے ہے۔ اپنے اور اہل خانہ کے ایمان کو بچانے کے لیے جو لوگ فکر مند ہیں وہ دجال کے فتنوں سے بچنے کی دعائیں خود بھی پڑھ رہے ہیں، دوسروں تک بھی وہ دعائیں پہنچا رہے ہیں۔ سورہ کہف ہر مسجد اور ہر گھر کی زینت بن رہی ہے تو کچھ افراد ان سب باتوں کو مولویوں کی بردقیانوس کی حد دھرمی اور بنیاد پرست کا جنون شمار کر رہے ہیں۔ انہیں تو صرف اچھے کپڑوں، اعلیٰ سواریوں اور محلات سے غرض ہے، اس کے لیے انہیں جو بھی کرنا پڑے یہ اسباب دنیا دجالی نظریات والوں کے لیے آج آسانی سے مہیا ہو رہے ہیں۔ تصور کیجئے یہ سب کچھ وجود میں آ گیا ہے تو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تشریف لے آئے، اہل ایمان کی جان میں جان آئی۔ اب بھی خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں ان کی تائید نصیب ہے۔ زیر نظر تحریری کاوش ان خوش نصیبوں میں شامل افراد کی تائید ہے۔ ادھر اہل ایمان کو ایسا لٹریچر مفت مہیا کیا جا رہا ہے کہ جس میں قرب قیامت کی علامات کو عقیدے سے نکال دیا گیا ہے، اور اس بڑی شد و مد سے تحریر کو کوشش شروع ہے۔ اس چال بازی کو سمجھنے کے لیے جب ان کتب کا مطالعہ کیا گیا اور ان فتنہ پروازوں کے مضامین کو دیکھا گیا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ آج فتنہ انکار حدیث اپنے نئے چولہے میں ہے اور اسے سمجھنے کی اشد ضرورت ہے۔ قارئین کو ہم پہلے مولانا عبداللہ طارق صاحب کی تحریر کے ذریعہ اس نئے لباس کا تعارف ضروری سمجھتے ہیں جو انہوں نے مدارس کے ترجمان وفاق المدارس کے لیے لکھی ہے۔ دوستو ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔